औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात सामीन, ये जो आज का वीडियो है याद से देखिए इसको और पूरा सुनिए। अगर अच्छा दिखा तो एक दूसरे को शेयर करो, अगर अच्छा नहीं दिखा तुम्हें समझ में आया तो मत शेयर करो। लेकिन बड़ा काम का वीडियो है, एक मरतबा तो सुन लो वीडियो को, ठीक है। हम जो बीमार पड़ते हैं, हमारे को जो बीमारियां आती हैं, तकलीफ हमारी करने का नतीजा है हमारे किरदार, हमारा माहौल, हमारे अखलाक, हमारे आदाब, हमारा रहन सहन, पूरा चौपट होगा इस वक्त। इसमें आके हम परेशान हो रहे हैं बहुत सारे। याद रखो, ये जो सेल फ़ोन है ये बड़ा काम का है, बड़ा अच्छा है। इसमें दो रास्ते हैं। क्या रास्ते हैं? दो रास्ते हैं। एक रास्ता नेकी का है, एक रास्ता बदी का है। लेकिन जिसमें लज्जत आती है हम उसी के पीछे पड़े हुए हैं। छोटे मासूम बच्चों से लिए कि आखिरी उम्र तक खबर में टांगा लटक रहे होते ना, वो लोग भी मसरूफ़ है इसमें। खैर अच्छा भी है ये, बुरा भी है। अब हमको जो चाहे अपने ऊपर है, दिमाग से काम कर देना है। इन्हें रात में जगाता हमारे को 3, साढ़े 3, 4 बजे के दरमियान तक जगाता। उसके बाद तकिए पे ऐसी नींद आती, सट पल के बोल हो जाते हैं। मेरी ख़वातीन से गुजारिश है, उन माओं से तमाम, आप जल्दी सो जाइए, फजर की नमाज को उठिए और अपने बच्चों को, अपने हस्बैंड को, अपने शोहर को भी उठाइए। ज़रा शोहर साहब उठते नहीं, कांटे पने में चलते, कांटा कलाम के सामने, तो लिहाजा समझा मना के उठाना शोहर को। बच्चे तैयार खड़े जी मस्जिद को जाने के वास्ते, तो उनको भी शर्म महसूस होती है, बाद में आदत भी हो जाती है। ठीक है, ये नमाज़ पढ़ना बोल के है, ये हमारे भलाई के लिए है, समझे। जैसा योगा बोलते, योगा क्या है, नमाजी से पूरा ख़त्म हुआ था। योगा होगा कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं, नमाज है। ये नमाज की रहमत, बरकत, फजीलत इतनी बड़ी है घरों में। जो घर पाक साफ नीटनेस रहेगा वो आधा ईमान है, पाकीज़ी हमारा। समझ में बात? मकानों को साफ़ सुथरे रखना, डाला गर्दे उर्दे सब निकालना, अच्छे तरह से नीट रखना घरों को। फालतू सामान आप फेंक देना, घर में नहीं रखना। ठीक है, चलिए अब नमाज कुछ अरे नमाज़ पढ़ लिए। नमाज़ पढ़ने के बाद झाड़ू का कट्टा पकड़िए, पूरे घर को झाड़ू दीजिए। कोई सर पे ओढ़ के रहते, वज़ू के साथ झाड़ू दो। झाड़ू देने के बाद झाड़ू किचन में खड़ी नहीं रखना है, लिटा के नहीं रखना, कुछ भी नहीं। ना खाने की जगहों पे रखना है, ना रूमों में रखना है, ना तख़्त के नीचे, ना पलंग के नीचे। ठीक है, सहन में मखसूस जगह पे एहतराम से रखो। जिसके घर में सहन नहीं है, फ्लैटों में रहते हो, बालकनी में रख लो। ठीक है, झाड़ू को लात मत मारो, सर के बाल से लेके पैर के नाखून तक हमारी झाड़ू हो जाती। चलो ये होगा। अब बर्तन का मसला है। बर्तन रात में धुल लिया करो, बासी नको रखो, दूसरी मखलूक को मौका नको जो छाटने के वास्ते बर्तन हो। ठीक है, बर्तन साफ़ कर लिया कीजिए। ठीक है ना? हाँ। और खाना पकाने की जब किचन में जाएंगे तो आप वज़ू के साथ ही रहेंगे, सर पे ओढ़ के खाना पकाएंगे। पहले के लोग इतने प्यारे थे, ख़वातीन, अल्लाह उनको जन्नत में आला मकाम अता करे। हैज़ की शिकायत में रहे तो ना बच्चियों को, ना भावों को, किसी को नहीं भेजते थे। बेटे आप पानी नहाने के बाद आना बोलते थे। वाह वाह, क्या अखलाक, क्या किरदार, माहौल था। एक एक बातें याद आती है। हम आदाब में है ना, किरदार में है ना, माहौल में है, पूरा भूल चुके हैं। अब बाथरूम का मसला है। बाथरूम को जब भी हाजत जाना है, चाहे बच्चे हो, बड़े हो, जवान हो, बाथरूम का डोर बंद कर दिया करो, खुला मत रखो, करके आए बस से। ठीक है, फारिग होने के बाद उन्हें इब्लीस साहब निकल के पूरे घर में रोड मारते हैं। ठीक है, ये बात होगी। अब जिसको भी पानी नहाना है, 5-10 मिनट बाथरूम को दे दो, पूरे बाथरूम को साफ़ करके वॉश करके उसके बाद पानी नहाएंगे। ठीक है, उनका मुकामी नको रखो, उनको आके खाली भागना है अगर आ भी गए तो। और बाथरूम में ना कच्चा कपड़ा, ना सूखा कपड़ा, किसी किस्म के कपड़े नहीं लटकाएंगे। ठीक है, चलिए हो गई बात, ये हो गया। मुसलमान बिल्डरों से मेरी ख्वाहिश है, मेरी आरज़ू है, मेरी इल्तिजा है, अब जो हो गया सो हो गया। अगर मुसलमानों को आप फ्लैटा बना के बेच रहे हैं तो अटैच बाथरूम मत बनाइए, खुदा के वास्ते मत बनाइए। कहीं को मौका दे रहे हमारे घर में सो बर्बादी का। नहीं नहीं, अपने रूम के बाजू 2 कदम पे बना लो, लेकिन रूम के अंदर अटैच बाथरूम नहीं होना, उसका डोर नहीं होना। ये एक काम कर लीजिए। अब बन गए सो बन गए, छोड़ो। ठीक है, ये काम कर लो। पानी नहाने के बाद बाल खुले रख के नहीं जाना छतों पे सुखाने। आपके बाल पसंद आ जाते, फिर आपके बाल में फाइटिंग हो जाती चालू।
اور چوٹی ڈالنے کے بعد کنگھی کرنے کے بعد بال گٹھیاں ڈال کے ڈسٹ میں کچرے میں نہیں پھینکنا. پہلے کی خواتین ڈبے میں یا کانچ کے مرتبان میں رکھ کے اس کو 2 سال کے بعد مٹھی میں کھود کے گاڑتے تھے. کتنے اخلاق کے لوگ تھے, کیا پیارا معاملہ تھا, کیا آداب تھے, ہر طریقے کی. آج بنیادی تعلیم گھروں میں کس کے بھی نہیں ہے. یاد رکھو سب چل رہے ہیں, بس مچل کو ماننا ہے بول کے چرے اٹھا پڑے. یہ کام گھر کی حد تک ہو گیا پورا. یہ بہت سارے بیماریاں نہیں آتے اس بات سے کرو, بغلی گھسے نہیں پڑتے. یاد رکھو مارے مار پھر رہے ہیں, بیماری سمجھ میں نہیں آ رہی. ہاتھوں سے ڈالیے نا خرابہ کر کے گھر میں بیماری ہائے ہائے. اب پکنک کو نکلتے غریب غربا, سال 6 مہینے میں ایک آدھ وقت پکنک مناتے بیچارے. جاؤ منانے کرے, میرے آقا بھی شہر کو نکلے تھے, جا سکتے منانے کرے. کھلی زمین پہ چھوٹی اجازت بڑی اجازت کوئی نہیں کریں گے. ایک تو زمین کی تاثیر نہیں معلوم, دوسرا آپ کو رخ نہیں معلوم, کون سے رخ پہ بیٹھنا ہے ہمارے کو اجازت کو نہیں معلوم. تیسرا دونوں پاؤں کے بیچ میں سے پیشاب جا رہا, اس کے انگل کے نہیں اٹھنا ہے. چوتھا جن جھاڑیوں میں بیٹھے ہوئے, جھاڑیوں میں کون کون بیٹھے ہوئے نہیں معلوم, پتہ ہی نہیں ہے. جھاڑوں پہ کون کون لٹکے ہوئے کیا کر رہے ہیں وہ بھی نہیں معلوم. آئے بات پیچھے پڑ جاتے ہاتھوں کے, پھر اپنی بارات نکالتے وہ لوگ, یہی حق نام اٹھنا تھا کیا بولو. یہ کام کے بات ہو رہی, اچھی تقریر ہے, وہ کام کی ہے آداب کے لحاظ سے بہت پیاری تقریر ہے, اپنی آپ سے ہونے کا لے رہا ہوں تعریف. اب رہا مسئلہ یہ جو جادو ٹونا اسرار دوسرا جو بھی لپٹتے یہ تو آ گیا. جادو بھی کیسا کیسا ہوتی, ایک تو بالوں سے جادو ہوتی شاندار خواتین, اور گھر میں آنے جانے والا ہی کام پچھاتا, کئیوں گھر برباد تباہ میں کن آتے سناتے مولا یہ پڑھ لو صاف آتا مسئلہ ہوتا. تو یہ معاملہ ہو گیا. دوسرا کیا ہے, مرد کی میڈی بنین سے جادو ہوتی اور عورتوں کی میڈی باڈی سے جادو ہوتی. ایک تو پیروں کے قدموں سے مٹھی سے جادو ہوتی, دوسرا چپلاں جوتے ہوتے جو بھی ہے اس سے بھی جادو ہوتی. بچے بڑے جوان بوڑھے یہ سب کام ہوتے. یاد رکھو آئی بات سمجھ میں. تو یہ تقریر بڑی کام کی ہے, ایک دوسرے کو سینڈ کرو, زیادہ سے زیادہ شیئر کرو تاکہ معلومات ہوتے. بھولے ہوئے آج کل لڑ بنے ہوئے گھروں میں سب, چلو ایک کان سے سن رہے ایک کان سے نکال رہے. تقریباً بیماریوں میں مبتلا نہیں ہوتے, بہت سارے بغلی گھسے نہیں پڑتے. یاد رکھو ٹھیک ہے. ویسے میں حماقت تو نہیں کرتا, سر کے بال سے لے کے پیر کے ناخن تک پروردگار عالم کا اتنا بڑا احسان ہے میرے پہ, اتنا بڑا احسان ہے میرے مالک کائنات کا اور میرے آقا کے نالن کا صدقہ ہے. جتنے حضرات میرے پاس ہر بیماری کے واسطے آئے اور مکمل شفا دیا اللہ تعالیٰ. تم لوگوں کا کام ہے ایک دوسرے کی گائیڈنگ رہبری کرو, خیراتی میں علاج ہے. میرے گھر کوئی لوٹنا کرنا نہیں ہے, لاؤ دسترخوان بچھائے کھانے کو ڈالو بول کے نہیں ہے کچھ بھی نہیں ہے. جتنے آگے گئے سارے مانتے میرے کو بولتے بھی, میں 400 500 600 700 اس سے بڑھ کے کچھ بھی نہیں ہے. ہارٹ کی بیماری میری نظر میں کچھ بھی نہیں ہے, دمے کی بیماری کچھ نہیں ہے میری نظر میں, بچے نہیں ہو رہے کچھ بھی نہیں ہے. ارے اللہ تعالیٰ سب چیز پہ شفا دینے والا ہے, وہ لوگ ہر چیز پہ کرم کرنے والا ہے مالک کائنات. خلق کو منور رکھو, زبان سے صحیح تبصرہ کرو. یاد رکھو. اور ایک بات سن لو, بڑی کام کے بتا رہا ہوں, کام کے بتا رہا ہوں. میں اکیلا یہاں بیٹھا ہوا, سب کی نظر میں آ رہا, ویڈیو آ رہا ہوں, آواز دے رہا ہوں, صحیح بات ہے. لیکن میرے ساتھ 2 فرشتے لگا کے بٹھایا مالک کائنات. سیدھے جانب ایک فرشتہ ہے, بائیں جانب ایک فرشتہ ہے. 24 گھنٹے میرا عمل نامہ تیار ہو رہا. میرے کو یہ فکر کرنا چاہیے سب میں پہلے. یاد رکھو کسی کی شان میں گستاخی نہیں کرنا ہے, پہلے اپنے گریبان میں جھانک کے دیکھنا ہے میرے کو. سنو بڑے غور سے بات, دماغ سے کیا کروں نوٹیڈ ہو رہا ہے, ان آنکھوں سے کیا دیدار کروں نوٹیڈ ہو رہا ہے, ان کانوں سے کیا سنوں وہ نوٹیڈ ہو رہا, اس زبان سے کیا گفتگو کروں وہ بھی نوٹیڈ ہو رہا, اس دل سے کیا کروں وہ بھی نوٹیڈ ہو رہا, ان ہاتھوں سے کیا کروں وہ بھی نوٹیڈ ہو رہا, ان قدموں سے کیا کروں وہ بھی نوٹیڈ ہو رہا. کتنے پیشنٹ آ رہے جا رہے, کتنا الو بنا کے کتنے پیسے کھا رہے ہیں لوگوں سے وہ بھی نوٹیڈ ہو رہا. مسجد میں کیا کروں وہ بھی نوٹیڈ ہو رہا. گھر میں کتنی اذیت دیتا ہوں بھاؤں کو, بچوں کو وہ بھی ہو رہا. سب حق پہ بولو یا نہ حق بولو وہ بھی ہو رہا. سب تو اس بات سے خود اپنے کا آپ جائزہ لینا ہے. آج بات ہے معاشرے کی اصلاح بولنا آسان ہے, پہلے اپنا آپ معاشرے کی اصلاح کرو. اپنے کنبے کو, اپنی بیوی کو, اپنے بچوں کو, اپنی آل اولاد کو, سب کو پہلے سنوارو. گھر میں بازو والا پڑوس والا خود بخود فدا ہوتا دیکھ کے, گھر کو دیکھ کے کیا آداب ہے کیا ماحول ہے گھر میں بول کے. تو یہ کام کرو. یاد رکھو یہ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرو, بڑے کام کے باتیں ہیں. یاد رکھو. اور کوئی بھی بیماری ہو آپ ایکس رے نکال لیے, کچھ بھی کر لیے, میرے پاس حاضر ہو جائیے. آپ اللہ کے حکم سے بارے باوروں رسول پاک کے عالم کے صدقے میں آپ کا فائدہ ہی فائدہ ہے 110%. اور لاکھ تعداد لوگ صبح ہر بیماری کے اچھے ہوئے.
आप लोगों का काम है एक दूसरे को रेफरी गाइडिंग कर लो, वो आते नहीं आते उनकी मर्जी है, उनकी मर्जी, अपना काम तो है जबान हलो, ठीक है। हाँ, अब मेरा एड्रेस भी नोट कर लो आप। मेरा एड्रेस है हैदराबाद गोलकुंडा खिलाफ बड़ा बाजार उमर फारूक मस्जिद के 5 मलियाँ हैं। तवक्कल पान शॉप पे पूछो, बेचारे कभी बुरा नहीं मानते उन्हें, सीधा बताते आपको सामने बिल्डिंग है। दिन में 2 बजे से लेके रात में 10-12 बजे तक डेली रहता हूँ बैठा हुआ, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा फिर दोबारा बोल रहा हूँ मैं, ख़ास तौर पे शेयर करो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को, सुने या नहीं सुने उनकी मर्जी है। ऐसा भी दिखता बात हो, ये पीली टोपी देखते हटाया था बटन में, उठाया था उंगली टाइम बोल के उड़ा देता, अंदर आ जाते पीली टोपी का, आके बाद में मुसाफा करके जाते, वो भी माँ खत की बात नहीं बोलो, पहले तो घुसने से पहले सोचते आ गया गलत जगह पे बोलते। चलिए अल्लाह हाफिज़, दुआओं की दरख्वास्त है, खुदा।